हेलो, इट्स मी। लॉन्ग टाइम नो सी एंड बड़े दिनों के बाद मेरा मूड हुआ क्योंकि कोई चीज़ मेरी आंखों से ऐसी सामने से गुजरी कि मैं एक सीरीज की थी। मैंने एक ही सीजन किया था। तो नाम था कैबिनेट ऑफ क्यूरियोसिटीज। एक ज़माना था पुराने ज़माने में कि एक शोकेस की तरह चीज़ रखी होती थी लोगों के घर में, जिसमें वो अजूबे जो जिंदगी में जमा किए होते थे, ला ला के अलग ममालिक के वो रखे होते थे। और लोग फिर वो मतलब एक टॉपिक ऑफ डिस्कशन होता था, ये क्या चीज़ है, कहाँ से आई है जी। अब ये मिसाल है कि अंग्रेज जो थे अफ्रीका से चीज़ें लेके आते थे, उनके यहाँ रखी हुई होती थी, और वो एक क्यूरियोसिटी होती थी ना, ये क्या चीज़ है, इसके बारे में बात होती थी। बहरहाल एक स्टोरी मेरी आंखों से गुजरी, जो कि इस तरह की चीज़ों की मैं तलाश में रहता हूँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें डॉक्यूमेंटेड नहीं है इस रीजन की, जो कि मैं चाहता हूँ कि वो डॉक्यूमेंट हो। लेकिन बहरहाल वेयर टू स्टार्ट, वेयर टू एंड। अब बहरहाल बात हो रही है सिंध की। और पार्टीशन एक ऐसी चीज़ थी जिसकी बाद बहुत सारी आबादी इधर से उधर, उधर से इधर चली गई। बाज़ गांव जो हज़ारों साल से मौजूद थे, वो रातों रात ख़त्म हो गए। और इसी तरीके से जहाँ कोई आबादी नहीं थी वहाँ आबादी आ गई और दीगर चीज़ें हुई। अब ये जो तस्करा मैं आपसे कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ एक ऐसी जगह की जो कि शायद है या कभी थी, या कभी थी ही नहीं। प्रूफ मुश्किल है, सिर्फ कुछ आर्टिकल्स मौजूद हैं जिस पे इसके बारे में तस्करा बहुत है, वो भी बहुत पुराने हैं। अब 1905 में कहत था और ब्रिटिश दौर था, तो जनाब सर्वेयर्स और इस तरह की काम करने का इनको हमेशा से बड़ा शौक रहा है कि चीज़ों को डॉक्यूमेंट करना, हाईलाइट करना, बनाना, लिखत पढ़त में लेके आना। तो 19वीं सदी मतलब 1900s की शुरू की बात है। सिंध में जो था अच्छा खासा कहत था, और 1905 के कहत में कई कई गांव और आबादियां गायब हो रही थीं। ब्रिटिश सर्वेयर जो मौजूद थे वो अपने मैप करने कैरावैन के साथ निकले हुए थे और जगहें को रिकॉर्ड कर रहे थे, वहाँ के हालात। तो कहते हैं कि ये ढूंढते ढूंढते वीरानों के अंदर एक ऐसी जगह पहुंचे, नगर पार्कर के पास कहीं, जिसका नाम जो है वो नेमलेस ही रहा इन कागजात में। और उस गांव के शुरू में ये कहते हैं मट्टी का बना हुआ एक छोटा सा मंदिर कह लें, श्राइन, जिसमें फकत एक अदद घंटी थी जो लटक रही थी। अब लोगों से जब वहाँ की बात हुई तो उन्होंने बताया कि जो घंटी है लगी हुई है गांव के बाहर, इसका एक ही काम है, और वो जब कोई मर जाता है तब बजती है। और इनके आबाओ अजदाद जो अब इस दुनिया में नहीं है, उनकी जब ये घंटी बजती है तो वो सो रहे होते हैं, जब ये घंटी बजती है तो उठ के जो मर चुका होता है उसको अपने साथ लेने आते हैं, और यही इसका काम है। इसके अलावा ये बजाई नहीं जाती। अब कहते ये हैं कि ये सब तो अपनी जगह है, लेकिन एक रात किसी बच्चे ने, क्योंकि हालात ऐसे थे कि वो चाहता था कि किसी तरह बारिश हो जाए, और कोई बच्चा वो कोई निकला रात में और उसने वो घंटी कहीं बजाई और जाके अपने घर चला गया। सुबह के टाइम वो बच्चा अपने घर में मौजूद नहीं था, एतराफ में भी कहीं नहीं था, और बकौल इनके कुछ ही दिन के अंदर वो पूरा गांव खत्म हो गया, जो कि उस ऑफिसर ने मार्क किया था अपने उस गज़ेट में, उस मैप के अंदर। लेकिन जब फ्यूचर में लोग वहां गुजरे तो वहां से मिट्टी के टीलों के अलावा कुछ नहीं मिला।
1977 کے اندر یہ کہتے ہیں کہ ایک صاحب تھے جو کہ ٹرک اپنی لے کے جا رہے تھے حیدرآباد سے خیرپور کے رستے میں. تو اسی طریقے سے بیچ میں وہ ایک جگہ رکے. وہاں یہ کہتے ہیں کہ گاڑی ان کی خراب ہو گئی تھی، اکیلے تھے، اس کو ٹھیک کرنے میں اندھیرا ہو چکا تھا اور ہمت نہیں تھی چلانے کی. تو وہیں تھے موجود کہ ان کو دور کہیں گھنٹی بجنے کی آواز آنا شروع ہوئی. اب یہ کہتے ہیں کہ اس ویرانے میں ان کے پاس ایسا تو کچھ بھی نہیں تھا، تو یہ بہرحال گھنٹی سن کے سوچا انہوں نے کہ شاید کوئی ہو یا کوئی گاؤں یا کچھ ہو. تو یہ مٹی کے ٹیلے پہ چڑھ کے ادھر ادھر دیکھنے لگے تو ان کو دور ایک گاؤں نظر آیا جہاں ہلکی ہلکی روشنی بھی تھی، لوگ بھی آگے پیچھے چہل قدمی کر رہے تھے اور باقاعدہ ایک آبادی جو کہ پہلے نظر نہیں آ رہی تھی دن میں اور رات میں نظر آنے لگی. اب یہ کہتے ہیں یہ خوشی میں آگے بڑھنے لگے کہ شاید رات میں کچھ کھانے کو، کچھ پان پینے کو، اس طرح کچھ مل جائے گا، رات اچھے سے گزر جائے گی. تو جیسے جیسے یہ گاؤں کے قریب آتے گئے، جو چہل قدمیاں کم ہوتی گئیں، جو شروع میں لوگ تھے وہ اور دور اندر گاؤں میں نظر آنے لگے اور روشنیاں کم ہونے لگیں. اور جیسے جو ثابت گھر تھے اور جیسے ہی ان کے گھر قریب پہنچے تو دیکھا کہ وہ گھروں کی چھتیں بھی گری ہوئی ہیں، اندر مٹی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں اور ایسا ہے جیسے کہ کئی صدیوں سے یہاں کوئی آیا ہی نہیں. یہ سب کچھ ہو تو رہا تھا لیکن بقول ان کی کہ گھنٹی بجے آ رہی تھی. انہوں نے وہیں پہ واپس اپنے آپ کو پلٹا اور وہاں بھاگ کے اپنی بس ٹرک کی طرف یہ بھاگے اور یہ ٹرک چلا کے وہیں سے رات کو نکل لیے کہ انہیں رکنے کے قابل جگہ نہیں سمجھا. بعد میں انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ یہ جگہ تھی، یہاں گاؤں تھا رات میں، لیکن وہ دوبارہ جگہ انہیں ملی نہیں اور صرف ریت کے ٹیلے ہی ملے. اب جناب بات یہ ہے کہ یہ گھنٹی کا چکر کیا ہے. اب گھنٹی کا چکر ہندو ٹریڈیشن میں تو یہ ہے کہ جب گھنٹی بجتی ہے تو وہ پیوریفائی کرتی ہے اور راکشسوں جیسی چیزوں کو بھگاتی ہے وہاں سے. اب بقول اینشنٹ ورسز سے آفٹر ہیئرنگ دا بیل آل ایول ول اسکیٹر. اب اسلامک ٹریڈیشن کچھ اور کہتا ہے. حدیث کہتی ہے کہ یہ ڈیولز انسٹرومنٹ ہے، تھنگس ٹو اوائڈ. جس جگہ گھنٹیاں بجائی جاتی ہیں ان جگہوں پہ فرشتے نہیں آتے. اب بہرحال یہ کچھ کیوریس کیس تھا جو میں نظر پڑی تو میں نے کہا آپ لوگوں کو بتاؤں. اور اس طرح کی اور بھی کیسز ہیں سندھ کے چڑ بتی کے، ایک کوئی گاؤں ہے کلدھارا ادھر کا، اور یہ سب چیزیں جن پہ اگر کچھ انفارمیشن ملے تو ہم بات کریں. لیکن بہرحال یہ اسٹوری اب مجھے کیا پتہ یہ سچ ہے غلط ہے، یہ فیمن میں کہ قحط میں بنائی ہوئی کوئی کہانی تھی یا یہ پارٹیشن کا کوئی بھوت ہے جو کہ ہمیں آج پتہ چل رہا ہے. بہرحال جو بھی ہے سلسلہ، یہ تھی آج کی کیوریس قسم کی اسٹوری. تو تھینک یو فار لسننگ ان، اور پھر جلد آتے ہیں کوئی اور کیوریوسٹی آپ کو لا کے سناتے ہیں. تھینک یو اینڈ گڈ بائے.